सरकार महंगाई बेशुमार, 24 घंटे में गरीब आवाम पर महंगाई के दो बम गिरा दिए। कल पेट्रोल और डीजल महंगा, आज गैस की कीमतों में इजाफा। एलपीजी 3.5 रुपये फी किलो महंगी, 1 किलो एलपीजी 133.50 रुपये किलो होगी। घरेलू सिलेंडर 41 रुपये के इजाफे से 1564 रुपये का हो गया। कमर्शियल सिलेंडर 6061 रुपये में मिलेगा, ओग्रा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोल बम गिरने पर आवाम फट पड़े, तब्दीली सरकार ने महंगाई के सुनामी में डबो दिया। शहरी हुकूमत से नाला, पेट्रोल की कीमत 6 रुपये के इजाफे से 98.83 रुपये फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल भी 6 रुपये महंगा, कीमत 117.43 रुपये फी लीटर मुकर्रर। कीमतों में इजाफा हाई कोर्ट में चैलेंज, डॉलर की भी ऊंची उड़ान, रुपया हलकान। ओपन मार्केट में डॉलर 1.30 रुपये महंगा, 142.20 रुपये का हो गया। सोने की कीमत 71,000 रुपये फी तोला हो गई। आमदनी तो मेरी अभी तक वहीं की वहीं है, जो लिटरली सी बात है। और रहा सवाल महंगाई का, तो महंगाई तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। सैलरी वहीं की वहीं है, अब मैं मार्केटिंग करती हूँ। पहले फिर भी 100 रुपये में गुजारा जाता, 100 रुपये लीटर है। मुझे डेली का 200 रुपये के पेट्रोल अब डालना पड़ेगा, पहले मेरा 100 रुपये में पूरा हो जाता था। ये ज्यादती कर रहे हैं आवाम से वोट ले के, और उनको अभी सलाह दे रहे हैं वोटों की कि ये वोट तुमने दिए हैं तो उनको सलाहें देंगे। महंगाई जितना बढ़ती है बढ़ती जाए, सुबह उठें कम अज़ कम ये तो मैसेज मिले ना कि तनख्वाह भी बढ़ गई आपकी, वो बढ़ती नहीं है, महंगाई बढ़ती जा रही है, मुश्किल में है सब। महंगाई से सताए आवाम को पानी में डुबोने का मंसूबा, वासा का पानी के बिलों में 97% इजाफे का फैसला। वासा ने 6 साल बिजनेस मंसूबा तैयार कर लिया, पहले साल 47 जबकि दूसरे और तीसरे साल 25% इजाफा होगा। पेट्रोल की कीमत में इजाफा ना मंजूर, पाकिस्तान मिनीमस्ता एसोसिएशन सड़कों पर बाबू साबू चौक से यतीम खाने तक एहतजाजी रैली, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी, कीमतों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। रैली से ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। हुकूमत को बहुत टाइम दे दिया, अब बस ऑपोजिशन का सबर खत्म, हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए सर जोड़ लिए गए। मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ की जेर सदारत मुश्तरका बैठक, खुर्शीद शाह की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। हुकूमत मुखालिफ हिकमत अमली मिलकर तैयार करने और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। हमने ना किसी से NRO मांगा है ना मांगेंगे, हुक्मरानों को खुद NRO की जरूरत पड़ेगी। शाहिद हकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का मामला कौमी असम्बली में उठाने का ऐलान। राणा सनाउल्ला ने कहा कि हम हुकूमत को 5 साल देने को तैयार हैं, क्या मुल्क मुतहम्मल हो सकता है। शेख रशीद रोजाना घटिया गुफ्तगू करते हैं। साबिक स्पीकर अयाज सादिक बोले कि महंगाई का तूफान है और तेल की कीमतों में मजीद इजाफा कर दिया गया। असद उमर ट्वीट्स में पेट्रोल 50 रुपये लीटर करने की बातें करते थे। सरकारी मीटिंग्स पर बैठते हैं तो फिर मरियम औरंगजेब साहिबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस का मौका मिलता है, और नून लीग सवाल उठाती है कि ये कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट नहीं तो क्या है। तहरीक इंसाफ के दो बड़ों के दरमियान इख्तलाफात सामने आ गए, शाह महमूद कुरैशी ने तरीन को आड़े हाथों ले लिया। तरीन के सरकारी और पार्टी इजलासों में बैठने पर तनकीद, तरीन साहब ऐसा काम ना करें कि मरियम औरंगजेब उंगलियां उठाए, बैकडोर पर रहकर तजावीज दे। जहांगीर तरीन का मीडिया के सामने शाह महमूद कुरैशी को दो टोक जवाब, जहाँ जाता हूँ इमरान खान की मर्जी से जाता हूँ, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को जवाब दे हूँ, किसी और लीडर को नहीं। सूबाई वजीरे ज़राअत जहांगीर तरीन की हमायत में मैदान में आ गए। जहांगीर तरीन से सूबाई वजीरे ज़राअत मलिक नोमान नगरियाल की मुलाकात। मलिक नोमान का कहना है कि शाह महमूद कुरैशी का जहांगीर तरीन से मुतल्लिक बयान नामुनासिब है, ज़राई शोबे में जहांगीर तरीन से रहनुमाई हमारे लिए बड़ा एहसास है।
پہلے نہ اب ہاں، پنجاب حکومت کا ایک اور یو ٹرن، پی ٹی آئی نے وزراء کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے، وزراء کے ثوابدیدی فنڈز ختم نہ کیے جا سکے، تحریک انصاف نے اپنے منشور میں ثوابدیدی فنڈز ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ 7 روز گزر گئے، قوم کے ماماروں کی کسی نے نہ سنی، کالج اساتذہ کا چیئرنگ کراس پر دھرنا جاری، کلاسز کے بائیکاٹ سے تدریسی عمل رک گیا، اساتذہ نے کالج کے باہر دھرنا دے کر پنجاب بھر میں احتجاج ریکارڈ کروایا، پے پروٹیکشن اور ترقی کے مطالبے پر قائم، قبضہ مافیا کے ستائے شہری بھی سراپا احتجاج، فیصل چوک میں مظاہرے میں شامل بچے احتجاجاً سڑک پر لیٹ گئے۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے خلاف احتجاج کرنا مہنگا پڑ گیا، پیف نے پارٹنر سکولز کو شوکاست نوٹس جاری کر دیے، ڈی ایم ڈی پر کرپشن کے الزامات، 7 دنوں میں جواب جمع کروانے کا حکم، جواب جمع نہ کرانے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ نئی نویلی ٹرین کو نظر لگ گئی، جنا ایکسپریس پہلے ہفتے میں ہی جواب دے گئی، ٹرین کے ریک میں ٹیکنیکل خرابی، بوگیوں میں لگی برتیں بھی بیکار، ٹرین چلتے ہی خسارہ بھی شروع، جنا ایکسپریس کی 74% بوگیاں خالی، صرف 24% مسافروں کو لاہور سے لے کر کراچی چلی گئی۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا گجرپورہ میں چھاپا، مقابلے کے بعد دہشت گرد شہزاد فرار، گھر سے خودکش جیکٹ اور دستی بم برآمد، دہشت گرد کے 2 بھائی امجد فردوس اور شاہد گرفتار، امجد فردوس تھانہ لوئر مال میں فرنٹ ڈیسک پر ملازم ہے، ملزمان کے داعش کے ساتھ رابطوں کا انکشاف۔ پولیس اور حساس اداروں کا مشترکہ آپریشن، جعلی خفیہ ایجنسی کے 4 ارکان گرفتار، ملزمان سے پولیس، حساس اداروں اور میڈیا کے جعلی وزٹنگ کارڈز بھی برآمد، ایس ایس پی آپریشنز مستنصر فیروز کی پولیس لائن کلا گجر سنگھ میں پریس کانفرنس، کہا کہ ملزمان جعلی ایجنسی میں بھرتی کا جھانسہ دے کر لوگوں کو لوٹتے تھے۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات، نیب لاہور کی بڑی کارروائی، ایس ایس پی جنید ارشد گرفتار، جنید ارشد نے دوران ملازمت اپنے اختیارات اور عہدے کے ناجائز استعمال سے کروڑوں روپے کے اثاثے بنائے، نیب ملزم کے اکاؤنٹ میں سے کروڑوں روپے کے غیر معمولی ٹرانزیکشن ہوئی، جنید ارشد کو کل جسمانی ریمانڈ کے لیے احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ برتھ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے نام پر مبینہ کرپشن، یونین کاؤنسلز کے سیکرٹریز پر شہریوں سے لاکھوں روپے لینے کا انکشاف، پیسے نہ دینے والے شہریوں کو تنگ کیا جانے لگا، رجسٹریشن کے سینکڑوں سرٹیفکیٹ التوا کا شکار، محکمہ لوکل گورنمنٹ کے افسران نے سارا ملبہ بلدیاتی نمائندوں پر ڈال دیا۔ گرین ٹاؤن کے علاقہ مادر ملت روڈ پر سڑک میں شگاف پڑ گیا، ٹریفک کی روانی شدید متاثر، انتظامیہ کا کوئی اہلکار گھڑے کو بھرنے کے لیے نہ پہنچا، سڑک کے بیچ میں پڑے گھڑے سے حادثے کا خدشہ۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن کی نئی جی آئی ٹی کی تشکیل کے خلاف درخواستوں کی سماعت، پنجاب حکومت اور منہاج القرآن کی جانب سے مقدمے میں تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، اہم مقدمہ جلد نپٹانا چاہتے ہیں، جسٹس قاسم خان کے ریمارکس، نئی جی آئی ٹی کے خلاف درخواستوں پر روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی، جی آئی ٹی کے ارکان کو بھی نوٹس جاری، درخواستوں کی سماعت 11 اپریل تک ملتوی۔ پر تشدد اور سر کے بال کاٹنے کا معاملہ، عدالت نے دلائل کی روشنی میں فیصلہ محفوظ کر لیا، اسما کی میڈیکل رپورٹ آنے تک ملزمان کو دوبارہ جیل بھیجنے کا حکم، ملزمان سے بال کاٹنے والی مشین اور پائپ برآمد، اسما بلیک میلر ہے، عدالت میں ثبوت دوں گا، ملزم میاں فیصل کی گفتگو، متاثرہ خاتون کی اپنے ظالم شوہر کو کیفر کردار تک پہنچانے کی اپیل۔ سیاحت کے فروغ کے حوالے سے گورنر ہاؤس میں اہم اجلاس، وفاقی اور صوبائی وزراء کی شرکت، مذہبی اور ثقافتی ورثے کی سیاحت کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا، بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کے حوالے سے سکھ یاتریوں کو سہولیات دینے پر بھی تبادلہ خیال۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا ڈی جی پی ایچ اے ڈاکٹر فیصل ظہور اور عابد میر کے ہمراہ جناح کالونی پارک کا دورہ، پارک کے تزئین و آرائش کرنے کی ہدایات، میاں اسلم اقبال کا کہنا ہے کہ اپنے حلقے کو خوبصورت بنائیں گے۔
लाहौर हाई कोर्ट में शजाकारी मुहिम के हवाले से तकरीब, एडवोकेट जर्नल, सदर हाई कोर्ट बार, डीसी लाहौर की खसूसी शिरकत, मेहमानों ने पौधा भी लगाया। डीसी लाहौर सालिया सईद बोली के शहरी अपने हिस्से का फर्ज अदा करें, माहौल को साफ सुथरा बनाने के लिए किरदार अदा करें। पंजाब भर के सरकारी स्कूल्स में तालीमी साल का आगाज, लाहौर के स्कूल्स में बच्चों को 24 लाख किताबें तकसीम की जाएंगी। असातिज़ा के इम्तहानी ड्यूटी पर चले जाने से किताबों की तकसीम में मसाइल का सामना, प्राइमरी और मिडिल के पेपर्स की रीचेकिंग होगी। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर दिया। कस्टम हुकाम की बादामी बाग के इलाके बीगो रोड पर कार्रवाई, करोड़ों रुपए मालियत के स्मगल शुदा टाइप बरामद, ये सामान ईरान, तुर्की और भारत से लाया गया था। डॉल्फिन हेडक्वार्टर वाल्टन में दौरान ड्यूटी ट्रैफिक हादसे में शहीद अहलकार साजिद की नमाज जनाजा अदा, डीआईजी ऑपरेशंस वकास नजीर और एसएस मुस्तनसर फिरोज समेत पुलिस अफसरान और अहलकारों की शिरकत, शहीद के एहसाले सवाब के लिए दुआ की। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में अलाइड स्कूल और रिसोर्स अकेडमिया के जेरे अहतमाम मैं हूँ प्रिंसिपल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, अलाइड स्कूल आलमी मयार तालीम पर पूरा उतरने के लिए कोशां, मुकर्ररीन, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस प्रोफेसर सुहेल अफसर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। शाही कला में मौजूद दीवार मुसवरी बहाली के मुंतजर, 2016 से शुरू होने वाला बहाली का काम ताहाल नामुकम्मल, सकाफती वरसा देखने आए सयाहों का मायूसी का इजहार, इंतजामिया भी खामोश। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी का 17वां कॉन्वोकेशन, 739 तलबा में डिग्रियां तकसीम, होनहार तलबा को गोल्ड मेडल्स और इनामात से नवाजा गया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत, बोले कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है, ये नौजवान तलबा मुल्क का कीमती असासा है। हजरत माधुलाल हुसैन के उर्स का आखिरी रोज, मन्नतें और मुरादें लिए अकीदतमंदों की जोक दर जोक आमद, जायरीन का धमाल के जरिए अकीदत का इजहार, उर्स की तकरीबात इज्तमाई दुआ के साथ इख्तिताम पजीर, खातीन समेत जायरीन की बड़ी तादाद शरीक। और जेलानी पार्क में कुदरत के हसीन रंगों की नुमाइश लग गई, सुर्खों सफेद, नीले और पीले रंग के फूल शहरियों को अपनी तरफ मुतवज्जो करने लगे, गुले दाऊदी की खुशबू से फजा मुअत्तर।